बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। और आज आज का दिन गोल्ड का बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है। आज आपको मैंने बताया था कि पौने 11 बजे कुछ इम्पोर्टेंट डेटाज हैं जो कि गोल्ड ट्रेडिंग में आपका डायरेक्शन जो है वो तब्दील भी कर सकते हैं और तेज़ी भी ला सकते हैं, और बहुत ज़्यादा उसमें जो है वो फ्लक्चुएशन बहुत तेज़ी से आएगी और बड़ी जो है वो वॉलेटिलिटी आ जाएगी। तो यूएसए इकोनॉमिक प्रोजेक्शन है, यूएसए फेडरल फंड्स रेट है, यूएसए एफओएमसी स्टेटमेंट है और यूएसए एफओएमसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा असरअंदाज होती हैं मार्केट पर, और उसके बाद ही पता चलेगा। बहरहाल पहले मैं खुशामदीद कह दूं उन लोगों को जो कि मेरे चैनल पे नए आए हैं, और पुराने लोगों को जो है उनका शुक्रिया अदा कर दूं कि वो अपना वक्त निकालते हैं, मेरी वीडियो देखते हैं, और अगर उनको फ़ायदा होता है तो वो देखते हैं। जिस दिन फ़ायदा होना बंद हो जाए, आप यकीन कीजिए कि मुझे भी बड़ा दुख होगा, तो आपका चले जाने का मुझे दुख होगा, क्योंकि इंसान अपने फ़ायदे के लिए ही सब काम करता है। और मैं क्योंकि ये ट्रेडिंग करता हूँ और मुझे पसंद है ये काम, तो मैं इसको अपना इंटरेस्ट समझ के इस पे यूट्यूब पे भी एक चैनल बना लिया है, जिसका फ़ायदा अगर आप लोगों को होता है तो इसकी मुझे बेइंतहा खुशी है। तो हमारे वीडियो के 3 हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा हम ट्रेडिंग के बारे में बताते हैं, और ट्रेडिंग के बारे में सुबह भी 11 बजे वीडियो अपलोड कर देता हूँ, और रात को 9 बजे के करीब करीब वीडियो मेरी अपलोड हो जाती है। उसके बाद सर बड़ा मसरूफियत हो जाती है, तो उसके बाद कोई बात करने को भी दिल नहीं कर रहा होता। बाज़ औक़ात तो जो मार्केट है वो इस हद तक आपको डिप्रेशन का शिकार कर देती है कि इसीलिए साइकोलॉजिकल जो है वो मजबूत होना चाहिए एक ट्रेडर को। बहरहाल जो अभी नैस्डैक है वो 15,182 है, और 15,191 पर सुबह था। मैंने आपको बताया था कि 15,040 पर हम इसको बाइंग में देखेंगे, और अगर ये ऊपर चली जाती है तो 15,320 और 15,280 के दरमियान हम इसे सेलिंग में लेंगे। ऑयल की बात करते हैं तो वो सुबह 89.91 था और अभी 90.34 है, और उसको भी हमने फ़िलहाल जो कंसिडर करना है वो इसको मेरा ख्याल है कि हमें इसको अपवर्ड ही करना है, यानी कि इसको बाइंग में अगर बैठें तो वो मेरा ख्याल है कि इस वक्त ज़्यादा बेहतर है। रिजेक्शन 92.50 तक आ सकती है, लेकिन आप इसको बाइंग की तरफ देखिएगा, लेकिन बहुत एहतियात से 11 बजे के बाद ही वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, और उस वक्त जो है मार्केट इतनी तेज़ी से हरकत करेगी कि उस वक्त आपकी समझ से बाहर हो जाएगा। लिहाजा पहले से अपना एक प्लान बनाएं, उसको समझें, और जैसे ही मार्केट में ये ख़बरें आएँ और उसका जो असरात हों उसको फौरी तौर पर आपने अंडरस्टैंड करना है, और उसी वक्त अपनी ट्रेड को, क्योंकि देखें ये कहने की बातें होती हैं कि मैं इतनी देर में वीडियो बनाऊंगा, उतनी देर में सब कुछ तिया पांचा हो चुका होगा। लिहाजा ये बेहतर होता है कि अपना लाइन ऑफ एक्शन पहले से समझ लें, और उसके बाद जब आपका फैसले की घड़ी आए तो आपको आसानी हो। गोल्ड 1930 पे था सुबह, और मैंने आपको बताया था कि ये 1922 फिर 1916 फिर 1902 इसकी सपोर्ट थी, लेकिन रेजिस्टेंस एग्जैक्टली मैंने 1944 बोला था, और 1944 से ये थोड़ा सा भी नीचे चल रही है और उसको टच कर आई है। तो आपने यहाँ पर यकीनन सेलिंग ले ली होगी, और मेरी दुआ है कि ये सेलिंग जो है वो आपको प्रॉफिट ही दे कर जाए, क्योंकि आपका प्रॉफिट मेरा प्रॉफिट है। मुझे ये खुशी होती है कि अगर आपको मेरी वजह से कुछ प्रॉफिट हो, आपको नुकसान होगा तो मुझे बेइंतहा दुख होगा, हालांकि वो नुकसान मुझे भी हुआ होगा, क्योंकि मैं वही कहता हूँ जो मैं खुद करता हूँ। तो उस नुकसान की वजह से मैं खुद भी बड़ा जो है वो रंजीदा और सैड सा हूँगा। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो से किसी किस्म का कोई नुकसान ना हो, और यही मेरी वीडियो का मकसद है कि ऐसे लोग जो ट्रेडिंग को बिल्कुल नहीं जानते वो भी मेरे इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें, और इस वीडियो को
دیکھنے کے بعد ان کو اپنی کم از کم لائن آف ایکشن تو پتہ چل جائے کہ انہوں نے کرنا کیا ہے اور کیا کرنا ان کے لیے سوٹیبل ہے۔ اب ہم آتے ہیں فزیکل گولڈ کی طرف۔ تو فزیکل گولڈ صبح بھی میں نے آپ کو لکھا تھا کہ اس کا نیچے جانے کے چانسز سارے کے سارے موجود ہیں، بہت زیادہ چانس ہیں نیچے جائے۔ ابھی جاتی چلی بھی گئی تھی 1000 روپے، لیکن کیا ہوا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں اوپر آ گیا، تو گولڈ کو ابھی نیچے جانے سے روکا جا رہا ہے۔ اب آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ آپ اگر غور کریں تو آپ کا جو کرنسی کا جو سب سے بڑا نعم البدل ہے، سب سے بہترین نعم البدل ہے، وہ ہے گولڈ۔ تو اگر کسی نے ہولڈ کیا ہوا ہے تو اس کو کوئی پریشانی بھی نہیں ہونی چاہیے، انشاءاللہ گولڈ اس کو فائدہ ہی دے کر جائے گا۔ یہ بات میری آج کی لکھ لیجئے، اگر کوئی ہولڈ کرتا ہے تو نقصان اس کو کسی صورت نہیں ہوگا، چاہے گولڈ نیچے جائے، اور آپ کو کوئی انشاءاللہ نقصان سے نہیں ہوگا۔ جو پیس کا ریٹ ہے وہ 2,19,200 روپے بائنگ ہے اور 2,20,200 روپے پیس کا ریٹ ہے سیلنگ کا، اور پھر اس کا جو روے کا ریٹ ہے وہ 2,17,500 میں بائنگ ہے اور 2,18,500 میں اس کی سیلنگ ہو رہی ہے۔ اب دیکھیں آج بھی یہ بات قریب ہے کہ ٹیکس لگ جائے گا، یہ میں سن رہا ہوں، کچھ اس طرح کی افواہیں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اس کو ذہن میں رکھیں کہ دیکھیں پاکستان کے پاس اور کچھ نچوڑ کر پیسے نکالنے کی کوئی اور ترکیبیں نہیں ہیں، اس کے علاوہ کہ گولڈ پر بھی ٹیکس لگا دیا جائے اور اس پر بھی پیسے وصولیاں ڈالی جائیں، تاکہ جو لوگ ہیں ان کو یعنی ان سے پیسے نکلوا کے IMF کو پورا کیا جائے۔ آج ایک اور خبر بھی تھی، پتہ نہیں 1,300 ارب روپے کا ہیر پھیر بھی کچھ نظر آ رہا تھا، اور یہ بھی اسٹیٹمنٹ تھی کہ IMF کو جو قابو کرنا مشکل ہو جائے گا، بہت بڑا خسارہ ہے۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں کرنسی ریٹس پر، تو ڈالر 293 روپے 10 پیسے میں بائنگ، 296 روپے میں سیلنگ، پاؤنڈ 373 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 377 روپے میں سیلنگ، یورو 320 روپے میں بائنگ، 323 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ، 200 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ، 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے 50 پیسے میں بائنگ اور 82 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، ریال 78 روپے 70 پیسے میں بائنگ اور 79 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، قطری ریال 81 روپے 57 پیسے میں بائنگ اور 82 روپے 27 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 771 روپے 25 پیسے میں بائنگ اور 779 روپے 25 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 799 روپے 66 پیسے میں بائنگ اور 797 روپے 66 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 40 روپے 87 پیسے میں بائنگ، 41 روپے 27 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 961 روپے 30 پیسے میں بائنگ، 970 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 63 روپے 21 پیسے میں بائنگ اور 63 روپے 81 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے ریٹس، یہ تھی آج کی باتیں۔ انشاءاللہ صبح ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو فائدہ دے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔